बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, बड़ा फैसला आ गया है इमरान खान साहब के हक़ में। चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने ये फैसला दिया है। ये बेंच जो है बना था तोशाखाना केस के सिलसिले में, और जिसमें जो है इमरान खान साहब के वकील ने दरख्वास्त दी थी कि ये जो है इसको इस फैसले पे नज़रसानी की जाए और इसको जो है मुअत्तल करके जो है इसको जो है इमरान खान साहब को रिहा किया जाए। अब इस सिलसिले में ये आपको पता है, हमने कल भी व्लॉग में डाला था कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुसलसल ये केस कई दिनों से चल रहा था, और इस सिलसिले में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये भी कहा था कि जो है नाअहली का जो केस ट्रायल कोर्ट में हुआ था, जिसमें जस्टिस दिलावर साहब ने जो फैसला दिया था जिसके सिलसिले में इमरान खान साहब गिरफ्तार हुए थे, उस सिलसिले में फिर ये हाई कोर्ट में जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पीटीआई के वकील ने इसके ख़िलाफ़ पिटीशन दायर की हुई थी, और उस पर ये मुसलसल केस चल रहा था। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह भी कहा था कि ये ऐसा लगता है बादियो नज़र में कि ये जो है फैसला जल्दी में सुनाया गया है, लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी उन्होंने ये कहा था कि इस पर ज़रा देखा जाए और इस सिलसिले में जो भी ये फैसला है वो जल्द से जल्द दिया जाए। तो गुज़िश्ता कल जो है ये तमाम इस पर जिरा मुकम्मल हुई, और इस जिरा मुकम्मल होने के बाद चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब ने जो है ये फैसला महफूज कर लिया था, और आज जो है तकरीबन 12 बजे के करीब ये फैसला सुना दिया गया है। और इस फैसले के रूह से जो है ये जो दरख्वास्त दी गई थी और उसमें फैसला ये आया है कि इस केस को मुअत्तल कर दिया गया है। अब नाज़रीन, मुअत्तल तो कर दिया गया है, इस सिलसिले में जो है नाज़रीन बहुत से मुबस्सिरीन का ये कहना है कि ये मुअत्तल कर दिया है, लेकिन अभी तक जो है जेल हुकाम के पास जो है इसकी तमाम तफसील नहीं पहुँची हैं, और ये अभी जो फैसला आया है ये सिर्फ मुअत्तली का आया है, इसका जो तफसीली फैसला है वो बाद में आएगा। तो मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि अभी जब ये तमाम इत्तलात जेल हुकाम तक पहुँचेंगी उस वक्त देखा जाएगा कि आया रिहाई भी इमरान खान साहब की जो है वो अभी वजूद में आएगी, या इस पे आगे क्या कार्रवाई होगी, इसमें थोड़ी देर में ये भी इत्तलात आ जाएंगी। इस सिलसिले में आपको याद होगा कि हमने भी ये बात कही थी कि अगर ये फैसला इमरान खान साहब के हक़ में आ जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी जो है वो हो सकता है कि उनको रिहाई नहीं मिले, क्योंकि मुबस्सिरीन का ये ख्याल था कि इस सिलसिले में अगर इनको रिहाई मिल भी गई, लेकिन उसके बावजूद अनलेस जब तक इनकी कन्विक्शन ख़त्म नहीं होती ये जो है अगले इंतखाबात में हिस्सा नहीं ले सकते। ये था मुबस्सिरीन का ख्याल, और वो अभी तक यही ख्याल है। अभी तक जो तबसरे चल रहे हैं उसमें भी यही कहा जा रहा है कि जेल हुकाम तक जब तक ये इत्तलात पहुँचेंगी उस वक्त देखें इस पर क्या अमल होता है या हो सकता है, वो तो अभी थोड़ी देर में पता चल जाएगा कि इस मुअत्तली के साथ इमरान खान साहब की रिहाई मुमकिन है या नहीं है। आपको याद होगा कि पहले ही FIA जो है 30 अगस्त तक जो है एक दूसरे केस में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी कर चुकी है, यानी वो डिसाइड हो चुका है, और वो उसमें जो है 30 अगस्त तक जो है वो तोसी हो गई है। तो अब देखना ये है कि आया इमरान खान साहब जो है इस मुअत्तली के साथ रिहा होंगे, और रिहा होंगे तो घर जाएंगे, या रिहाई के फ़ौरन बाद जो है दोबारा गिरफ्तारी दूसरे केस में हो जाएगी। आपको पता है 9 मई के सिलसिले में जो है FIA ने पहले ही से ही गिरफ्तारी का अमल जो है वो कायम हो चुका है। 30 अगस्त तक जो साइफर केस का जो सिलसिला है जिसमें पहले ही से जो है गिरफ्तारी अमल में आ चुकी है FIA के थ्रू। इसके अलावा मुबस्सिरीन का ये भी ख्याल है कि पुलिस ने अलग से भी गिरफ्तारियाँ मुख्तलिफ केसेस में जो है वो दे चुकी है, इनके ख़िलाफ़ जो है फैसला आ चुका है, और पहले से जो है ये 2 केसेस जो हैं वो ऑलरेडी जो है गिरफ्तारी की नवीद दे चुकी है इमरान खान साहब को। यानी एक तो साइफर केस है, दूसरे केसेस हैं जिसमें पुलिस ने भी गिरफ्तारी का दे चुके हैं। अब देखना ये है कि ये जो मुअत्तली हुई है इसका भी तफसीली फैसला तो आया नहीं है। इस मुअत्तली में आया इमरान खान साहब को रिहाई नसीब होती है या नहीं होती है। और PTI के वकील ने एक और भी पिटीशन दायर की हुई है हाई कोर्ट इस्लामाबाद में कि ये तो मुअत्तली जो आई है ये तो इसका डिसीजन आ गया है, लेकिन इसके अलावा एक और पिटीशन भी PTI के वकील ने दाखिल की है, जिसमें उन्होंने ये दरख्वास्त की है कि इमरान खान साहब को हर जो भी मुकदमा उनका जो ज़ेर बहस है और कोर्ट में चल रहा है उसमें तमाम में उनको रिहाई दी जाए, और आइंदा ना गिरफ्तारी
کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی جائے۔ ذرا بات کر لیتے ہیں بجلی کے بلز کے سلسلے میں۔ کل بھی ہم نے کچھ چیزیں آپ کو بتائی تھیں، لیکن اب آج اور تھوڑی سی ڈیٹیل ہم آپ کو یہ بتاتے ہیں کہ جو حالات اس وقت معیشت کے چل رہے ہیں، وہ مہنگائی تو اپنی جگہ جو مہنگائی پچھلی حکومت کر کے گئی ہے، لیکن اب جو یہ پہاڑ ٹوٹا ہے نگراں حکومت کے دور میں بجلی کے بلز کے سلسلے میں، جس میں گزشتہ 3-4 روز سے مسلسل احتجاج چل رہا ہے، مسلسل توڑ پھوڑ چل رہی ہے، اور بجلی کے گھروں میں جا کے جو ہے بجلی کے جو آفیسز ہیں اس میں بھی جا کے جو ہے لوگ قطاریں باندھے کھڑے ہوئے ہیں اور التجا کر رہے ہیں کہ بجلی کی جو ہیں وہ قسطیں کی جائیں۔ اور اس سلسلے میں جو توڑ پھوڑ کا بھی سلسلہ جاری ہے، مختلف شہروں میں جو ہے مسلسل جو ہے وہ احتجاج چل رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ہے سلسلہ کب تھمے گا؟ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی تک جو ہے نگراں حکومت نے اس پہ کوئی فیصلہ نہیں کیا ہے۔ سننے میں یہ آ رہا ہے کہ نگراں حکومت نے صرف اس سلسلے میں اب تک جو بات ہوئی ہے وہ یہ ریلیف دینے کی بات کی گئی ہے کہ جتنے صارفین ہیں ان کو جو ہے ان کے بل کی مد میں جو ہے ان کی قسطیں کی جائیں، اور جو ڈیڈ لائن ہے اس کو تھوڑا آگے بڑھایا جائے۔ اس کے علاوہ ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ اشرافیہ کا کیا حال ہے۔ اشرافیہ میں اگر ہم دیکھیں تو بہت سارے لوگ ہیں، جس میں وزیر اعظم ہیں، صدر مملکت ہیں، وزراء ہیں، اور بھی ججز وغیرہ ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی نیچے والے جج ہیں، چیف جسٹس صاحبان وغیرہ بھی ہیں۔ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ ان سب کو جو ہے، چاہے اس میں صدر ہوں، وزیر اعظم ہوں، اور چاہے چیف جسٹس ہوں یا اس کے نیچے والے جسٹس ہوں، ان سب کو جو ہے 2,000 کے یونٹ فری ہیں۔ تو یہ اشرافیہ کو جو یہ 2,000 کے یونٹس فری کیے گئے ہیں، وہ تو چلو ٹھیک ہے، اگر فرض کریں یہ ایک آئین کے تھرو یا مطلب ان کو یہ مراعات دی جاتی ہیں شروع سے، چلیں کوئی بات نہیں، لیکن ریٹائرڈ جو لوگ ہوتے ہیں ان کو بھی سنا ہے اچھی خاصی مراعات دی جاتی ہیں، تو یہ تو کوئی تک نہیں بنتا ہے، اور اس پہ جو ہے حکومت کو نوٹس ضرور لینا چاہیے۔ یہ نہیں کہ بس خالی جو ہے صارفین کو قسط کے سلسلے میں جو ہے مراعات دے دی جائے کہ وہ اپنے بلز کی قسطیں کرا لیں، یا ڈیڈ لائن جو بھی ہے اس کو آگے بڑھا جائیں۔ اس سے مسئلے حل نہیں ہوتے، یا اس سے مسئلے حل ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ ابھی تک جو اطلاعات آ رہی ہیں، جو نگراں حکومت 2-3 دن سے جو ہے اجلاس کر رہی ہے بجلی کے بلز کے سلسلے میں، ابھی تک تو یہی خبریں آ رہی ہیں کہ وہ صرف اور صرف انہوں نے بلز کے سلسلے میں قسطیں باندھنے کا سلسلہ جو ہے وہ مراعات دینے کو کہا ہے۔ لیکن کاش اللہ کرے ایسا ہوتا کہ جتنے لوگ جو ہے یہ مفت بجلی استعمال کر رہے ہیں گورنمنٹ کے یا جو بھی ہیں، ان مراعات کو جو ہے فوراً ختم کرنا چاہیے تھا۔ اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ نالائقی اور نااہلی ہے گورنمنٹ کی کہ وہ جو ہے اس پہ قابو نہیں پا رہی ہے، اور اس طریقے سے جو ہے وہ مسائل حل ہوتے نظر نہیں آ رہے ہیں۔ اگر فرض کریں ہم یہ بات کر لیتے ہیں کہ بھائی یہ قسطیں بن جاتی ہیں اور قسطوں کے ساتھ ڈیڈ لائن بھی آگے بڑھ جاتی ہے، لیکن مسئلہ تو وہیں کا وہیں رہے گا، کیونکہ اگر یہ ابھی قسطیں بن گئی تو صارفین کو اگلے بل ملیں گے، تو وہی سائیکل پھر چل جائے گا، تو یہ تو کوئی مسئلے کا حل نہیں ہوا۔ کاش ایسا ہوتا کہ حکومت جو ہے گڈ گورننس کرتی، لائن لاسز پہ جو ہے وہ کنٹرول کرتی، اور کسی بھی طریقے سے جو ہے نا عوام کو ریلیف دیتی۔ اور ساتھ میں اگر میں یہ بھی ذکر کر دوں تو یہ بھی بھیجا نہیں ہوگا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پچھلی حکومت نے IMF کے ساتھ جو سخت شرائط کے ساتھ جو معاہدہ کیا ہے، جس کے روح سے ان کو پہلا قرضہ ملا ہے، وہ بھی ایک بڑی شرائط ہیں، اور اس سلسلے میں ظاہر ہے کہ IMF کی جو شرائط ہیں اس کو بھی دیکھنا ہے، اور اسی وجہ سے یہ جو ہے حکومت یا تو یہ بھی مجبور ہے، پچھلی حکومت بھی اس طریقے سے یہ کر گئی تھی، اور اگر ہم IMF کی جو شرائط کو نہیں مانتے ہیں یا اس کو وائلیٹ کرتے ہیں تو بھی آپ کو پتہ ہے ڈیفالٹ کا خطرہ ہے، اس سے بھی پاکستان کو نقصان ہوگا، اور آگے جو بھی معاہدہ IMF سے ہونے جا رہا ہے وہ بھی تعطل کا شکار ہو جائے گا۔ صرف ایک ہی حل ہے ناظرین کے ایلیٹ کلاس کو جو یہ مراعات دی گئی ہیں ان سے فوراً واپس لی جائیں، اپنے گڈ گورننس قائم کیا جائے، اور لائن لاسز کو ختم کیا جائے، اور جتنے بھی جو اشرافیہ ہیں ان کو جو بھی مراعات دی گئی ہیں ان کو جو ہے ان سے وہ مراعات لی جائیں جو ان کا حق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے جو ہے عوام پہ آپ کچھ ان کو ریلیف دے سکتے ہیں، ورنہ یہ جو قسط والا ریلیف ہے یا ڈیڈ لائن کا ریلیف ہے اس سے کوئی حاصل وصول نہیں ہوگا۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اگلے بلاگ تک آپ مجھے علی اطہر کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔